अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फ़ीडबैक लाजमी दीजिए। दोस्तों, जो पिछला वीलॉग था उसमें मैंने बात की थी कि इस वक्त जो शहबाज शरीफ की हुकूमत है वो पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करने का एक प्लान बना रही है, लेकिन शहबाज शरीफ को अभी तक ये समझ नहीं आ रहा कि पाकिस्तान की मईशत को ठीक करने के लिए कौन सा प्लान बनाया जाए और किसके ज़रिए बनाया जाए। क्योंकि वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान की मईशत को ठीक करने का कोई प्लान नहीं बना रहे, बल्कि शहबाज शरीफ ने अब ये फ़ैसला किया है कि मईशत को ठीक करने के लिए जो प्लान है वो नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार बनाएंगे और इस सिलसिले में एक 7 रुकनी कमेटी भी बनाई गई है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब जो हैं वो पाकिस्तान की मईशत में इस्लाहात की तरफ अपनी स्ट्रेटजी बनाए हुए हैं, लेकिन शहबाज शरीफ की हुकूमत ने पहले एक प्रोजेक्ट जो है वो गैर मुल्की जो इक़्तिसादी माहिरीन है उनको दिया था और ये कहा था कि देखें कि मौजूदा हुकूमत किस तरह पाकिस्तान की मईशत को ठीक कर सकती है। गैर मुल्की माहिरीन जिनका ताल्लुक़ बरतानिया से है वो इक़्तिसादी माहिरीन है, मुआशी माहिरीन है, और उन्होंने जो प्लान हुकूमत को दिया है, शहबाज शरीफ को दिया है, उस प्लान को मुस्तरद कर दिया गया है। शहबाज शरीफ को यह बताया गया है कि पाकिस्तान की मईशत को ठीक करने के लिए चंद बड़े बड़े फ़ैसले करने होंगे, जिसमें सबसे पहले हुकूमत को बरामदात को बढ़ाना होगा। लेकिन बरामदात को बढ़ाने के लिए जो बुनियादी नुस्खा है, और पाकिस्तान की ताजिर बिरादरी, पाकिस्तान के सनतकार, सरमायाकार, वो हुकूमत पाकिस्तान को पहले ही बता चुके हैं कि पाकिस्तान की बरामदात को अगर बढ़ाना है तो फिर बिजली और गैस की जो कीमतें हैं उनको कम करना होगा। जब तक बिजली और गैस की कीमतें कम नहीं होती उस वक्त तक पाकिस्तान की बरामदात नहीं बढ़ सकती, क्योंकि चाहे वो बांग्लादेश हो, भारत हो, वियतनाम हो या फिर कोई और मुल्क, जिसने भी बिजली अपनी बरामदात बढ़ाई हैं पहले उसने बिजली और गैस की कीमतें कम की हैं। लेकिन पाकिस्तान में इन तमाम ममालिक के मुकाबले में बिजली और गैस की कीमतें बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए जो पैदावारी लागत है, जो उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जिसको कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में एक्सपोर्टर्स की, इसलिए पाकिस्तान की एक्सपोर्ट नहीं बढ़ पा रही। अब ये बात हर बंदा हुकूमत को समझा चुका है, शहबाज शरीफ को बता चुका है, लेकिन शहबाज शरीफ को ये बात समझ नहीं आ रही कि जो एक्सपोर्ट्स हैं उनको बढ़ाने के लिए क्या किया जाए। क्योंकि IMF का ये दबाव है और IMF ये कहता है कि पहले तो आप एक्सपोर्टर्स को नॉर्मल टैक्स रजीम में लेकर आएँ, यानी कि जिस तरह के हर कारोबारी बंदा या हर शख्स पाकिस्तान में टैक्स अदा करता है उसी तरह का टैक्स एक्सपोर्टर्स के ऊपर भी लागू होना चाहिए। हुकूमत ने IMF की ये शर्त मान ली है और एक्सपोर्टर्स पर अब नॉर्मल टैक्स लग रहा है। इसी तरह IMF ये कहता है कि एक्सपोर्टर्स को आप सस्ती बिजली ना दें। तो शहबाज शरीफ की हुकूमत IMF के मुतालबे पर ये शर्त भी मान रही है कि एक्सपोर्टर्स को सस्ती बिजली नहीं दे रही। हालांकि इस मामले के ऊपर जो पाकिस्तान के मकामी इक़्तिसादी माहिरीन हैं वो भी कई तरह की रिपोर्ट्स तैयार करके शहबाज शरीफ को पेश कर चुके हैं कि अगर बिजली की जो कीमत है उसको कम कर दें तो पाकिस्तान की बरामदात बढ़ सकती हैं और 50 लाख लोगों को रोज़गार भी मिल सकता है। लेकिन ये बात अभी तक शहबाज शरीफ की जो हुकूमत है उसको समझ नहीं आ पा रही, क्योंकि दबाव है IMF का। अब शहबाज शरीफ जो है वो बिजली की कीमत कम करने के लिए भी कोई ख़ास फ़ैसला नहीं कर सके, क्योंकि पंजाब की हुकूमत ने फ़ैसला किया है और नवाज़ शरीफ ने यह फ़ैसला किया है कि जो बिजली की कीमतें हैं वो कम होंगी और 2 महीने के लिए, अगस्त और सितंबर के लिए, बिजली की कीमत पंजाब में 14 रुपये फ़ी यूनिट और इस्लामाबाद में भी 14 रुपये फ़ी यूनिट सस्ती कर दी गई है। अब देखते हैं जब अगस्त और सितंबर में हमारे बिल आएंगे तो उसमें वाकई हकीकतन ये बिल जो है वो 14 रुपये फ़ी यूनिट कमी के साथ आते हैं या फिर इजाफे के साथ आते हैं। अब जो शहबाज शरीफ की हुकूमत है उसके ऊपर तनकीद इसलिए हो रही है कि पंजाब में बिजली की कीमत कम कर दी गई है, सिंध में नहीं हुई, के इलेक्ट्रिक ने नहीं की, खैबर पख्तूनख्वा में नहीं की, और मुझे ये शक पड़ता है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का जो स्टाइल है वो किसी भी लम्हे खड़े होकर ये ऐलान कर देंगे कि अगर पंजाब ने 14 रुपये फ़ी यूनिट बिजली की कीमत कम की है तो मैं 20 रुपये बिजली की फ़ी यूनिट
قیمت جو ہے وہ کم کر دیتا ہوں، کیونکہ مقابلہ بازی چل رہی ہے۔ جو کام پنجاب کرے گا اسی طرح کا کام خیبر پختونخوا کرے گا، کیونکہ معیشت کے اوپر سیاست ہو رہی ہے، بجلی کے بلوں کے اوپر بھی سیاست ہو رہی ہے۔ کیونکہ اب شہباز شریف کو بھی یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اگر بجلی کے بل کم نہ ہوئے تو پھر لوگ سڑکوں پر نکلیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ اسی ہفتے کے دوران پاکستان کے تاجر جو ہیں وہ ملک بھر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال بھی کرنے جا رہے ہیں اور دکانیں بند رکھیں گے، کیونکہ بجلی کے بل ان کے لیے ناقابل برداشت ہو چکے ہیں۔ اس لیے ناقابل برداشت ہو چکے ہیں کیونکہ شہباز شریف نے اپنے 2 سالہ جو دور حکومت ہے اس میں بجلی کی قیمت میں جو بنیادی ٹیرف ہے اس میں 22 روپے سے زیادہ کا اضافہ کیا ہے۔ اس میں 1000 روپے فکس سرچارج بھی لگایا گیا ہے ہر بجلی کے صارف کے اوپر، اور جو 3 روپے کے دیگر ٹیکسز ہیں وہ بھی لگائے گئے ہیں۔ اسی طرح 25-26 روپے کا جو بنیادی ٹیرف ہے وہ شہباز شریف نے بڑھا دیا ہے۔ اب نواز شریف نے یہ کیا ہے کہ 14 روپے اس میں سے کم کر دیے ہیں، ابھی بھی 10 روپے جو اضافہ کیا گیا ہے وہ مزید رہتا ہے، یعنی کہ اگر جو شہباز شریف نے صرف 25 روپے تک کا اضافہ کیا ہے، اس کو اگر کم کر دیں تو بجلی کی قیمت 25-30 روپے فی یونٹ تک آ جائے گی، جو کہ ہر شخص کی برداشت میں ہوگی۔ لیکن یہ کرنا مستقل بنیادوں پر حکومت کے لیے ناممکن دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ جو نواز شریف کے دور حکومت میں IPPs لگائے گئے ہیں 2013 سے 2017 کے دوران، ان کی کیپیسٹی پیمنٹ ہی اتنی ہے، ان کا حکومتی قرضہ ہی اتنا ہے کہ وہ بجلی کی قیمت میں جو 25-30 روپے کیپیسٹی پیمنٹ لگی ہوئی ہے وہ کم ہی نہیں ہو سکتی۔ اب صورتحال اس طرح ہے کہ اگر ستمبر اکتوبر میں جس طرح کے حالات شہباز شریف کو بتائے جا رہے ہیں کہ اگر آپ نے عوام کو ریلیف نہ دیا تو پھر عوام سڑکوں پر ہوں گے، اور اگر بنیادی فیصلے نہ کیے خاص طور پر معیشت کے حوالے سے تو پھر حکومت کا جو چلنا ہے وہ تھوڑا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اب اگست کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، IMF کا پروگرام جو ہے وہ بھی پاکستان ابھی تک حاصل نہیں کر سکا۔ ستمبر میں جا کے پاکستان کا IMF کا جو ایگزیکٹو بورڈ ہے ہو سکتا ہے وہ قرض پروگرام کی منظوری دے دے، لیکن اس دوران جو بجلی کی قیمتوں کو کم کرنے کے حوالے سے پنجاب حکومت نے فیصلے کیے ہیں اس کے اوپر بھی IMF سوال پوچھ سکتا ہے، اور جو معاشی صورتحال ہے جس میں انٹرنیٹ کو بند کیا گیا ہے، پاکستان کی اکانومی کو سلو کیا جا رہا ہے، پاکستان سے لوگ باہر جا رہے ہیں، پاکستان کی معیشت نہیں چل رہی، اور فیصل آباد میں جو صنعتیں ہیں ٹیکسٹائل ملز وہ بند ہوتی جا رہی ہیں۔ یہ 100 سے زیادہ فیکٹریاں جو ہیں وہ فیصل آباد میں بند ہو چکی ہیں، تو ایسا لگ رہا ہے کہ رواں سال جو پاکستان کی معیشت کا ٹارگٹ ہے 3.6% سے تک لے جانے کا، وہ شاید پورا نہیں ہو سکے گا، اور اگر وہ پورا نہیں ہوگا تو پھر IMF جو ہے وہ مزید اپنی سختیاں کرے گا، ٹیکسز مزید لگیں گے اور خسارہ جو ہے وہ بڑھتا جائے گا۔ ایسی صورتحال میں شہباز شریف کے لیے مشکل ہی مشکل ہوگی۔ اب شہباز شریف کی حکومت جو ہے وہ IPPs کے معاملے پر مکمل خاموش ہے۔ خاموش اس لیے ہے کہ IPPs کی کیپیسٹی جو پیمنٹس ہیں وہ ساری کی ساری نواز شریف کے دور میں لگائے جانے والے کارخانوں کو جا رہی ہیں، اس لیے شہباز شریف کی حکومت جو ہے وہ IPPs کا دفاع بھی کر رہی ہے اور لوگوں کو یہ بتا رہی ہے کہ نہیں ان کو نہیں چھیڑنا، حکومتی گارنٹیاں ہیں، ان کا فرانزک آڈٹ نہیں کرانا کیونکہ اس سے پھر چین ناراض ہو جائے گا یا پھر کوئی اور قیامت پاکستان کے اوپر ٹوٹ پڑے گی، اس لیے IPPs کا فرانزک آڈٹ نہیں کرانا۔ محمد علی وزیر اعظم کے معاون خصوصی بن چکے ہیں، انہوں نے رپورٹ اپنی تیار کی تھی، اس رپورٹ کی روشنی میں چاہیں تو وہ فرانزک آڈٹ کو فوری طور پر آگے بڑھا کر لے جا سکتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا ہوا جو ہے وہ تھوڑا مشکل دکھائی دے رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہے، اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔